खुदा यीशु के अजीम जलाली नाम में एक बार फिर पास्टर साकी मनोवर की तरफ से आपको सलाम पहुँचे। हम आपने कलाम के उस मौजू को जिसमें हमने बात कर रहे थे हालात ख़राब क्यों होते हैं, पैदाइश 35वें बाब की पहली 5 आयात का हमने तलावत भी किया। उसी कलाम का उसी पैगाम का ये दूसरा हिस्सा है जहाँ से हम इसको शुरू कर रहे हैं। हम बात कर रहे थे कि तहारत करके अपने कपड़े बदल डालो, जिसका जिक्र हमें पैदाइश के 35वें बाब की दूसरी आयत में मिलता है। मैं अर्ज़ कर रहा था कि तहारत करने से जो रूहानी मतलब भी बनता है वो ये है कि जब हम गुनहगार थे तो हमें पानी का बपतिस्मा लेना है और हमें यीशु मसीह को अपने दिल से उस पर ईमान लाना है, ज़ुबान से इकरार करना है, अपना खुदावंद और अपना निजात दहिंदा कबूल करना है। और जब जब हम पानी का बपतिस्मा लेते हैं तो एक लिबास हमारा उतरता है, गंदगी का, गुनाह का घिनौना लिबास खुदा उतार देता है। हमें गुस्ल देकर हम नया बनाने का अमल शुरू होता है। तो 3 लिबास हमें नए मिलते हैं। पहला जो लिबास हमें मिलता है वो है निजात का लिबास। खुदा हमें मुफ्त में निजात देता है मसीह के कफ़ारे, उसके मरने, दफन होने और तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठने के सबब से हमें मुफ्त में निजात मिलती है। फिर हमें रासबाजी का लिबास मिलता है। हम रासबाज नहीं थे और ना हो सकते, ना अपनी खैरात, ना दायतियों, ना नेक अमाल के ज़रिया से, लेकिन खुदा यीशु मसीह का फ़ज़ल, खुदा बाप की मोहब्बत और रूह कुद्स की रफ़ाकत, खुदा सालूस हमें मुफ्त में रासबाज ठहराता है। यीशु मसीह के सलीबी कफ़ारे की बदौलत हमें रासबाज बनाया जाता है और मसीह की रासबाजी मुफ्त में हमें दे दी जाती है। तो ये रासबाजी का लिबास मिलता है। तीसरा जो लिबास हमें मिलता है जिसका जिक्र लूका की इंजील 24वें बाब की 49वीं आयत में मिलता है। यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, जब तक तुम्हें आलिम बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले इसी शहर में ठहरे रहो, यानी यरूशलेम में ठहरे रहो। ये तीसरा कुव्वत का लिबास है। और अमाल दूसरे बाब की 38वीं आयत का मुताला करें तो वहाँ पतरस अपने पहले वाज में अपने सामाइन से ये कहता है कि हमें यीशु मसीह के नाम से पानी का बपतिस्मा लेना है और फिर जब पानी का बपतिस्मा लेते हैं तो हमें रूह कुदस इनाम में मिलता है। ये तीनों लिबास हमें इनाम में मिलते हैं। तो हालात दुरुस्त होने का दूसरा हाल मैं बता रहा हूँ कि हमें तहारत करके अपने कपड़े बदलना है। अब यहाँ एक और बात भी है, वो लोग जो ईमानदार हैं, वो लोग जो पहले ही से बपतिस्मा याफ्ता हैं, जिन्होंने पानी का बपतिस्मा लिया हुआ है, उनसे भी तो गलतियाँ हो जाती हैं। हमारे एक मुबशर साहब हैं और उन्होंने जब पानी का बपतिस्मा लिया, जब शुरू में उन्होंने यीशु मसीह को कबूल किया तो हमने उन्हें पानी का बपतिस्मा दिया। ये कोई 10-12 साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो पानी का बपतिस्मा लेने के बाद उनकी बेगम कुछ चंद दिनों बाद मेरे पास आई और उन्होंने मुझसे कहा, भाई साहब ये हम मोशे साहब को आपने पानी का बपतिस्मा दिया है? मैंने कहा जी बाजी, कोई गलती होगी? उन्होंने कहा जी गलती तो नहीं, लेकिन चले मैं आपको बताती हूँ। पहले ये मुझे मारते मुड़ते नहीं थे, लेकिन अब कभी गुस्से में आ जाते हैं, जलाल में आ जाते हैं और कभी कभी मुझ पर हाथ भी उठा लेते हैं। पहले ये मुझसे कभी गुस्से में बोलते थे लेकिन गालियाँ वगैरह नहीं निकालते थे, लेकिन अब ये मुखालजात और गालियाँ भी निकालते हैं, गुस्से में बोलते हैं। तो ये कैसे हो सकता है? तो मैं उनको पहले तो खामोश हो गया, फिर मैंने मुस्कुराते हुए उनको जवाब दिया, बाजी मसला ये है कि उन्होंने अभी यीशु मसीह को कबूल किया है और उन्होंने नई ज़िंदगी का आगाज़ किया है और रूह कुदस उन्हें नया बनाने का काम कर रहा है। वो एक नई मखलूक बन रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज वो खुदा उनकी सूरत पर ढलते चले जाएंगे। और आज 10-12 साल बाद मैं इस बात को बड़ी दिलेरी और वसूख के साथ कहता हूँ कि आज और 10 साल पहले की उनकी ज़िंदगी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आज उनके किरदार, उनकी गुफ्तगू, उनके पहनावे में फ़र्क है और अब उनके घर के लोग भी, उनके मोहल्ले के लोग भी, माशरे के लोग भी उन्हें खादिम के तौर पर जानते हैं और उनकी इज़्ज़त करते हैं, उनकी बात को सुनते हैं और उनकी बात पर कान धरते हैं। इसी तरह मैं ये भी अर्ज़ करना चाहूँगा कि बहुत सारे पासबान, बहुत सारे दुआ करने वाले, कलाम सुनने वाले, कलाम सुनाने वाले, कलाम पढ़ने वाले और उसकी तफसीर करने वाले जो लोग और ख़ुदाम हैं, वो भी ऐसे होते हैं कि उनसे बाज़ औक़ात मुझे और आपको ठेस लगती है, ठोकर लगती है, हम हर्ट होते हैं। हमारे ज़हनों में तो ये तो बहुत दुआ करते हैं, ये तो इतने दुआ गो हैं, रूह में गैर ज़ुबानों में दुआएं करते हैं, फिर भी ये गुनाह करते हैं। तो गुनाह जब तक मैं और आप इस दुनिया में मौजूद हैं हमसे हो सकता है, होता रहेगा, क्योंकि जिस्म की और रूह की ये जंग जारी है। पालूस तक ये चिल्ला उठा कहता, जिस नेकी का मैं सोचता हूँ वो मुझसे बन नहीं पड़ती, जिस बदी को मैं सोचता भी नहीं वो बदी मुझसे हो जाती है। आप और मैं भी ऐसे हैं, हमारी मैन्युफैक्चरिंग भी यही है। हम गुनाह करना नहीं चाहते लेकिन गुनाह हमसे हो जाता है। हम झूठ बोलना नहीं चाहते, झूठ हमसे बोला जाता है। हम गलत काम नहीं करना चाहते, गलत काम हमसे
ہو جاتا ہے۔ اس صورت میں ہمارے پاس کیا حل ہے؟ اس صورت میں ایمانداروں کے لیے کہ ہمیں ہر روز اپنے گناہوں کے لیے خدا سے معافی مانگنے اور اس کی مسلسل رہنمائی کی اشد ضرورت ہے۔ اور بائبل مقدس جو خدا کا کلام ہے، اس آئینے کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کے مطابق اپنی صورت کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور خدا کا کلام جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ، ہمارے راہ کے لیے روشنی ہے، اس کی روشنی میں چلنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہنا ہے، کیونکہ وہی ہمیں نیا بنا سکتا ہے۔ روح القدس کی مدد لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ روح القدس ہی ہماری زندگی کو اس صورت، اس ڈگر پر لے جائے گا جہاں ہم پہلے جیسے نہیں رہیں گے، اور پرانی انسانیت جاتی رہے گی، پرانی چیزیں جاتی رہیں گی، اور ہم نئے سے نئے ہوتے چلے جائیں گے۔ ناظرین، تیسرا حل حالات درست کرنے کا 35ویں باب، پیدائش 35ویں باب کی پہلی آیت میں مزمل ہے، اور یہاں پر لکھا خدا نے یعقوب سے کہا اٹھ بیت ایل کو جا اور وہیں رہ، اور خدا کے لیے جو تجھے اس وقت دکھائی دیا تھا جب تو اپنے بھائی عیساؤ کے پاس بھاگا جا رہا تھا، ایک مذبح بنا۔ ذرا غور کیجیے گا، جب ہم بات کر رہے تھے پچھلے حصہ میں، جب آپ پچھلی ویڈیو کو دیکھیں گے اور سنیں گے تو وہاں پر ہم نے بات کی حالات خراب ہونے کی پہلی وجہ یہ تھی کہ ہم خدا کا نام نہیں لیتے۔ پیدائش 34ویں باب میں ہمیں 31 آیات میں ایک جگہ پر بھی لفظ خدا، الوہیم، ایدونائے، حق تعالی، رب نظر نہیں آتا، ملتا نہیں ہے۔ لیکن جیسے ہی 35ویں باب کا آغاز ہوتا ہے، اردو میں دوسرا اور انگریزی میں پہلا جو لفظ ہے وہ خدا ہے، گاڈ ہے، اور خدا آتا ہے، اور اس پورے 35ویں باب میں تقریباً 18 مرتبہ خدا کا نام یا خدا کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ جان لیے، جب خدا ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو خود بخود حالات درست ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر خدا نے انٹروین کیا، خدا نے مداخلت کی، خدا ان کی زندگی میں آیا، کیونکہ یہ کام یعقوب سے، اس کے گھرانے سے خود سے نپٹ نہیں سکتا تھا، وہ اس معاملے کو خود سے سلجھا نہیں سکتے تھے۔ ان کی زندگیوں پر، خاندان پر ایک خوف طاری ہوا تھا اور بے یقینی کی کیفیت تھی، اور وہ سارے پریشان تھے۔ تو خدا نے خود پہل کی۔ تھوڑا سا توقف کیا چاہتا ہوں، میں اور آپ بھی جب گناہ میں گر گئے تو میں اور آپ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے تھے۔ خدا نے پہل کی، محبت میں، ہمیں ڈھونڈنے میں، ہمیں پکارنے میں، اور یہ پہلی صدا ہمیں بائبل مقدس کی پہلی کتاب پیدائش میں ہی نظر آتی ہے۔ جب آدم اور حوا سے گناہ ہوا تو خدا نے آدم کو پکارا، اے آدم تو کہاں ہے؟ یہ آواز، یہ بازگشت آج بھی ہمارے کانوں سے ٹکراتی ہے، اور خدا آج بھی ہمیں ڈھونڈ رہا ہے۔ God is the first missionary. God is the missionary God, and He is searching for the lost people to save them, to bring them and to make them the part of His family, where He loves them, where He satisfies them, where He feeds them with His words. خدا ہمیں ڈھونڈ رہا ہے، خدا ہمیں تلاش کر رہا ہے تاکہ وہ ہمیں اپنے خاندان کا حصہ بنا لے، ہمارے ساتھ بات کرے، ہمیں بھروسہ دے، ہمیں تسلی کی باتیں کرے، ہمیں آسودہ کرے، ہمیں شیئر کرے، اور یہ اس کا منشا اور مقصد ہے۔ اور یہاں پر بھی خدا نے انٹروین کیا، اور خدا نے اسے کہا اٹھ اور بیت ایل کو جا۔ ہم گناہ میں گرے نہ رہیں، توبہ کریں اور گناہ کی حالت سے باہر آئے۔ اور بیت ایل سے مراد یہ ہے، بیت عربی اور عبرانی زبان میں گھر کو کہا جاتا ہے، اور ایل سے مراد خدا ہے۔ خدا کے 3 ذاتی نام یہ بائبل مقدس میں نظر آتے ہیں، اور ان میں سے ایک نام الوہیم ہے۔ خدا کے لیے یہ نام دیوتاؤں کے لیے بھی استعمال ہوا، لیکن یہاں پر ہم جس تناظر میں بات کر رہے ہیں وہ خدا کا نام ہے۔ تو ایل، الوہیم ایک ہی لفظ ہے، الوہیم جمع کا صیغہ ہے، اور ایل اس کا واحد ہے، جو اس بات کو بھی پیش کرتا ہے کہ خدا خدا ثالوث ہے، اس میں وحدت میں کثرت ہے۔ ٹرینٹی کے تصور کو ہم یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو خدا کا گھر، خدا یعقوب سے کہہ رہا ہے اٹھ یہاں سے، اپنی گناہ کی حالت کو چھوڑ، بے یقینی کی حالت کو چھوڑ، خوف کی حالت کو چھوڑ، اور خدا کے گھر کو جا، جہاں پر میں تجھے دکھائی دیا تھا جب آج سے تقریباً 28-30 سال پہلے، جب ہم پیدائش 28ویں باب کا ذکر کرتے ہیں تو علماء یہ فرماتے ہیں کہ پیدائش 28ویں باب اور پیدائش 35ویں باب کے درمیان تقریباً 28 سے 30 سالوں کا فاصلہ حائل ہے۔ خدا یاد دلا رہا 28 سے 30 سال پہلے جب تو اپنے بھائی عیساؤ سے بھاگا جا رہا تھا تو وہاں پر تجھے یہ نظر آیا کہ ایک سیڑھی ہے جو آسمان تک جاتی ہے، اور فرشتے اوپر اور نیچے آ جا رہے ہیں، اور تو نے اٹھ کر یہ بات کہی کہ میں نے اس جگہ خدا کو دیکھا، تو اگر خدا میرا سفر مبارک کرے تو میں یہاں پر خدا کا گھر بناؤں گا۔ اٹھ
اور وہاں جا اور اپنے مقصد کو پورا کر، خدا کے ساتھ اپنا تعلق چھوڑ۔ ناظرین، مجھ سے اور آپ سے خطا ہو سکتی ہے، گناہ سرزد ہو جاتا ہے، لیکن ہم اس گناہ کی حالت میں پڑے نہ رہیں، خود سے اسے حل کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اٹھیں اور مقدسوں کی رفاقت میں آئے، اٹھیں اور خدا کے پاس آئے، اٹھیں اور خدا کے خادموں کے ساتھ رفاقت رکھیں اور خدا کے خادموں کے ساتھ مل کر اقرار کریں اور ان کے ساتھ یہ کہیں کہ وہ ہمارے لیے دعا کریں، شفاعت کریں، تاکہ خدا ہمارے گناہ معاف کرے، اور پھر کلام خدا سے غسل پا کر ہم روز بروز تبدیل ہوتے چلے جائیں اور مقدسوں کی رفاقت میں شکر گزاری، دعا، ہم اور تمجید گائیں اور کریں، تاکہ خدا ہماری زندگیوں سے خوش ہو اور خدا کو عزت اور جلال ملتا چلا جائے۔ میں اس کو آگے بڑھانا چاہوں گا۔ یہاں سے جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو چوتھا پوائنٹ اسی نقطے کے اندر موجود ہے، اور وہ یہ ہے، خدا نے اسے کہا ایک مذبح بنا، 35 باب کی پہلی آیت میں۔ یہ وہ حل ہے جو بڑا ہی ضروری ہے۔ اگر آپ یاد کریں تو پچھلے حصہ میں نے 5 وجوہات بتاتے ہوئے 4 بتائی، اور 5ویں وجہ میں نے کہا بعد میں بتاؤں گا، تو اس حل کو بتانے سے پہلے میں 5ویں وجہ بتا دوں حالات خراب کیوں ہوتے ہیں۔ آج سے 28 یا 30 سال پہلے جب یعقوب اپنے بھائی عیساؤ سے بھاگا جا رہا تھا، عیساؤ کے پاس سے بھاگا جا رہا تھا، تو جب اسے یہ سارا منظرنامہ یہ خواب میں نظر آیا تو اس نے کہا کہ پتھر لے کر اس پر تیل ڈالا اور کہا یہاں میں خدا کا گھر بناؤں گا، بیت ایل بناؤں گا۔ لیکن کئی سال گزر گئے، وہ اپنے اس وعدے کو، اس منت کو، اس عہد کو بھول گیا۔ ناظرین، ہمارے حالات خراب ہونے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم منت مان لیتے ہیں، ہم عہد کر لیتے ہیں، ہم وعدہ کر لیتے ہیں، لیکن ہم اس وعدے کو، اس منت کو، اس عہد کو پورا نہیں کرتے۔ لازمی نہیں کہ وہ بہت بڑا ہی وعدہ، وہ چھوٹی سی بات بھی ہو سکتی ہے، جی میں ہر روز دعا کروں گی یا کروں گا، ہم نہیں کر پاتے۔ میں بائبل مقدس پڑھوں گا باقاعدگی کے ساتھ، نہیں پڑھ پاتے۔ اور چھوٹی چھوٹی باتیں، میں اپنے باپ اور ماں کی عزت کروں گا، اپنی ساس اور اپنے سسر کی عزت کروں گا یا کروں گی، ہم نہیں کر پاتے۔ میں دائی کی باقاعدگی سے دوں گا، نہیں دے پاتے۔ تو اس طرح بھی ہمارے حالات خراب سے خراب تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ آئیں ان حالات کو سدھارنے کے لیے اپنی منتیں، اپنے وعدے خدا کے حضور بڑی یاد کے ساتھ پیش کریں، اور واعظ کے 5ویں باب اس کی 4 اور 5ویں آیات میں، اور وہ 76ویں باب کی 11ویں آیات کو پڑھیں تو یہ ہمارے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ہم یہ بات جان جائیں کہ اچھا ہوتا کہ ہم منت ہی نہ مانتے، لیکن اگر ہم نے منت مان لی ہے اس منت کو پورا کرنے میں ذرا سی بھی دیر نہ لگائیں۔ اگر آپ نے بھی ابھی تک کوئی منت مانی اور اسے پورا نہیں کیا تو آپ سے استدعا کروں گا کہ آپ اپنی اس منت کو، اس وعدے کو، اس عہد کو ضرور پورا کریں۔ خدا آپ کو اس کے لیے توفیق بھی دے گا، وسائل بھی دے گا، حوصلہ اور ہمت بھی دے گا، اور پھر آپ دیکھیے گا اپنے حالات کس طرح بدلنا شروع ہو جائیں گے اور خدا آپ کی زندگی میں کام کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اور یہی حال یہاں پر خدا نے اسے بتایا، ایک مذبح بنا۔ اس نے مذبح بنانے کا وعدہ اور عہد کیا، اور خدا نے اسے اس کے لیے قائل کیا۔ میں اور آپ بھول سکتے ہیں لیکن خدا نہیں بھولتا۔ مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے، بڑی خوبصورت مثال ہے، کسی خادم سے میں نے سنی، انہوں نے کہا ایک شخص بڑا اچھا صاف ستھرا لباس پہن کر دریا کے کنارے کنارے جا رہا تھا، اس نے کہیں جانا تھا، تیرنا اسے آتا نہیں تھا، اچانک اس کا پاؤں پھسلا، دریا میں گر گیا۔ تو کہتا ہے خدا مجھے بچا، خدا مجھے بچا، تو جانتا ہے کہ مجھے تیرنا نہیں آتا۔ اور پھر خود سے اس نے یہ منت مان لی، جسے یعقوب کو کہا نہیں گیا لیکن اس نے خود سے منت مان لی کہ خدا اگر تو مجھے بچائے گا تو میں تیرے گھر میں دیگ دوں گا۔ اب سبب یہ ہوا، کوئی لہر آئی، خدا نے کسی طریقے سے اسے باہر نکالا، وہ باہر آ گیا، کپڑے جھاڑے، ابھی پاؤں اور کپڑے گیلے تھے، تو ایسے ہاتھ اٹھا کر پنجابی میں کہتا جی کیڑی دیکھ، تو پاؤں پھسلا کیونکہ گیلا تھا، پھر دریا میں گر گیا۔ کہتا خدا میں تے پوچھ رہے ایسا مٹھی دیکھ کہ لونی دے۔ تو بات تو مزاحیہ ہے لیکن بات میں وزن بہت ہے۔ بات کا مطلب یہ ہے کہ ہم بھی خدا کو اسی طرح ٹھگتے ہیں۔ جب ہم مصیبت میں ہیں، پریشانی میں ہیں، تو ہم خدا سے وعدے کر لیتے ہیں، عہد کر لیتے ہیں، منتیں مان لیتے ہیں، لیکن جب پورا کرنے کی باری آتی ہے تو ہم کہتے ہیں خدا کون سی بات مجھے بھول گئی، ہم بھول جاتے ہیں۔ میں دوبارہ سے دہراتا ہوں، میں اور آپ بھول جاتے ہیں، لیکن خدا ان باتوں کو، ان وعدوں کو، ان عہدوں کو، ان منتوں کو کبھی نہیں بھولتا۔ اور یہاں پر میں تھوڑا سا اپنے ٹاپک سے ہٹتا ہوا لیکن اس بات کو بیان کرنا ضروری سمجھوں گا کہ اگر آپ کو خدا نے کوئی توڑا دے رکھا ہے، آپ گیت گاتے ہیں، آپ ساز بجاتے ہیں، آپ کلام سنانے والے ہیں، لیکن آپ اس توڑے کو استعمال میں نہیں لا رہے، تو وقت ہے کہ آپ اس توڑے کو بھی استعمال میں لائیں تاکہ آپ کے حالات درست سے درست ہوتے چلے جائیں اور آپ کی زندگی سے خدا کو چلا ملنا شروع ہو جائے۔
आखिरी बात और आखिरी नुक्ता जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा वो ये है, 5वीं आयत में उन्होंने कूच किया, उनके आसपास के शहरों पर बड़ा खौफ छाया हुआ था कि उन्होंने याकूब के बेटों का पीछा ना किया। बिल्कुल हैरान कुन हालात पैदा हो जाते हैं। 34वें बाब की 30वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पर हमें 6 दफ़ा ये जिक्र मिलता है याकूब घबराया है। तब याकूब ने शमौन और लावी से कहा कि तुमने मुझे कुढ़ाया, क्योंकि तुमने मुझे इस मुल्क के बाशिंदों यानी केनानियों और फ्रिजियों में नफरत अंगेज़ बना दिया, क्योंकि मेरे साथ तो थोड़े ही आदमी हैं, सो मिलकर मेरे मुकाबला को आएंगे और मुझे कत्ल कर देंगे और मैं अपने घराने समेत बर्बाद हो जाऊंगी। 6 दफ़ा मैं, मेरे, मुझे, ये गर्दान हमें यहाँ पर मिलती है जो इस बात को पेश करती है कि याकूब और उसके बेटों पर, उसके ख़ानदान पर खौफ तारी है और हैबत तारी है इर्द गिर्द की अक़वाम की, और वो अपने मुस्तकबिल, अपने ख़ानदान, अपने मालो मवेशी, अपनी जायदाद को लेकर फ़िक्रमंदी और बेयकीनी का शिकार है। लेकिन यहाँ पर जैसे ही हम 5वें बाब में आते हैं, जब खुदा मुदाखलत करता है तो 5वीं आयत बिल्कुल हालात बदल देती है। और वहाँ पर लिखा है कि जब उन्होंने कूच किया तो उनका खौफ इर्द गिर्द की कौमों पर छाया हुआ था। 34वें बाब में उन पर इर्द गिर्द कौमों का खौफ था, लेकिन 35वें बाब की 5वीं आयत में उनका खौफ इर्द गिर्द की कौमों पर था। हालात यकसर तब्दील हो गए। जब खुदा हमारी ज़िंदगी में आता है और हम अमली कदम उठाते हैं तो हमारे हालात तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन, याद रखिएगा, जब हम खुद खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, फिर अपने घर वालों को कलाम पर अमल करने की तलकीन करते हैं, उन्हें करवाते हैं उनसे, या उनको भी सिखाते हैं, तो फिर हमारे हालात बदलना शुरू हो जाते हैं। एक ईमानदार और एक खादिम दोनों के लिए अपने आप को खुदा के कलाम के सांचे में ढालने की ज़रूरत है। और जब घर का सरबराह, मिनिस्ट्री का सरबराह, किसी सूबे, शहर, मुल्क का सरबराह तब्दील होगा, अंदरूनी तौर पर, बातनी तौर पर तब्दील होगा और खुदा की बात मानेगा, तो उसका घराना भी उसकी पैरवी करेगा। और ये रासबाजी की एक उम्दा तरीन अलामत है। आयत 5 में एक बड़ी तब्दीली हुई और खुदा के कलाम करने पर और उस पर याकूब के घराने और उसके घराने का खुदा की बात पर इन अमल करना एक बड़ी तब्दीली लेकर आया। इससे पेशतर याकूब और उसके ख़ानदान बड़े तनाव और बेयकीनी का शिकार नज़र आते हैं। आज मैं और आप भी इस बेयकीनी की कैफियत से बच सकते हैं। कलाम खुदा में बड़ी खूबसूरत आयत लिखी है अमसाल 16वें बाब की 7वीं आयत में कि जब इंसान की रवशें खुदा को पसंद आती हैं तो वो उसके दुश्मनों को भी दोस्त बनाता है। और इंसान की रवशें खुदा को तब ही पसंद आ सकती हैं जब हम उसके कलाम, उसके फरमुदात, उसके आइन पर अमल करेंगे और रास्तबाजी की ज़िंदगी बसर करेंगे, ईमानदाराना ज़िंदगी बसर करेंगे, दौलत पर, वसाइल पर भरोसा करने के बजाय खुदा पर तवक्कुल करेंगे, झूठ और रियाकारी के लिए अपनी ज़ुबान को इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि इसकी बजाय खुदा की तारीफ़ और तमजीद और शुक्रगुजारी के लिए खुदा के इस दिए गए मुंह को और ज़ुबान को इस्तेमाल करेंगे, तो हमारे हालात यकसर बदलते चले जाएंगे। मेरा ईमान है कि आपने इस कलाम की वसीला से बरकत पाई है, और अगर वाकई आपको बरकत मिली है तो आपसे गुजारिश यूँ करूँगा, हमारे मिनिस्ट्री के चैनल कैन मिनिस्ट्रीज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और उन भाइयों और बहनों तक भी पहुँचाइए जो खुदा के कलाम को सुनना चाहते हैं, जिनके हालात ख़राब हैं, ताकि उनकी ज़िंदगी, उनके हालात भी तब्दील हों और वो खुदा को अपना शख्स निजात दीदा कबूल करें, खुदा उनकी ज़िंदगी में काम करे और वो फिर से बहाल हो जाए, उनके दिल नरमाए जाएँ, गरमाए जाए, खुदा उन्हें अगली सरफराजी और बुलंदी पर ले जाए, ताकि उनकी ज़िंदगियों से खुदा का जलाल ज़ाहिर हो। खुदा आपके साथ हो, आपको बरकत दे। देखते रहिए कैन यूट्यूब चैनल। आमीन।